वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से कबल हमने आपसे कहा था कि हम आपकी मुलाकात कराएंगे एक ख़ास मेहमान से। तो वो हैं एक नौजवान मुसन्निफ़ा और शायरा। इन्होंने अपने करियर का आगाज़ जो है वो किया और ऐसा धमाकेदार किया कि क्या ही कमाल किया। इन्होंने बाज़ाब्ता कई किताबें ये लिख चुकी हैं। आयशा रफ़ीक के वालिद ने इनकी बहुत हिमायत की और आयशा रफ़ीक वो पाकिस्तान की पहली लड़की हैं जिन्होंने नस्ली और ज़ात पात के निज़ाम की बुराई के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है। माशरे के कई सलगते हुए मसाइल पर किताबें लिख चुकी हैं और इस पे इन्हें कई अवार्ड्स भी मिल चुके हैं। एबटाबाद से ताल्लुक़ रखने वाली आयशा रफ़ीक हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम आयशा, उम्मीद है आप खैरियत से होंगी, ठीक ठाक होंगी। और इतनी माशाल्लाह आप किताबें लिख चुकी हैं, तो कैसा महसूस करती हैं जब आपको इन किताबों पे सर्टिफिकेशंस मिलती हैं, आपकी जो है वो बड़ी तारीफ़ होती है? वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, मैं समा टीवी का और इस मॉर्निंग शो की टीम का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ फैसल, कि आप लोगों ने मुझे मदऊ किया। बहुत अच्छा लगता है जब आपके काम को लेकर आपको सराहा जाए। तो मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे आज इस प्लेटफॉर्म पर बात करने का मौका मिला। थैंक यू। प्लेजर ऑल आर्स। अच्छा ये बताइए कि हर इंसान जो काम करता है ना, उसके पीछे कुछ ना कुछ मुहर्रिकात होते हैं जो इसको मोटिवेट करते हैं। तो वो क्या ऐसा हुआ आपके साथ कि आपने कहा कि चलें जी अब मैंने लिखनी है किताबें, और वो भी कोई ऐसी आम नहीं टॉपिक्स पे। टॉपिक वैसे कोई भी आम नहीं होता, लेकिन आपने ऐसे ख़ास टॉपिक्स पे लिखी जो हमारे यहाँ टबू समझे जाते हैं। देखिए फैसल, लिखना जो है ये बेसिकली इसके लिए आपका जो इनर सेंस है वो एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। और मैं एक सेंसिटिव इंसान हूँ, आई एम सेंसिटिव गर्ल। और बीइंग अ सेंसिटिव गर्ल, मेरे लिए कोई भी चीज़ जो मैं देखती हूँ वो जस्ट ऐसे नहीं होता, सुना या देखा वो मेरे सर से गुज़र गई। मैं उसको महसूस करती हूँ और महसूस करने के बाद मैं उसको फिर सोचती हूँ। और जब मैं सोचती थी, मैंने लिखने का बेसिकली जब स्टार्ट लिया था तो उस वक्त मैं फ़र्स्ट ईयर की स्टूडेंट थी और मैं जो भी चीज़ें देखती थी उनको सोचती थी। और सोचने के बाद जब मैं रात को सोने लगती थी तो वो मेरे माइंड में ना सर्कुलेट हो रही होती थी। और उसके बाद उनको कागज़ पे बखेर देना, ये भी एक फ़न है जो जिससे अल्लाह ताला ने मुझे नवाजा, और मैं अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। तो मैंने बेसिकली फिर लिखना स्टार्ट किया था और स्टार्ट में ये था कि मैं आर्टिकल्स लिखती थी सोशल इश्यूज़ पर। विद द पैसेज ऑफ टाइम मेरा इनर सेंस जो है वो मज़ीद एक्टिव होता गया और मेरा रुख जो है वो सोशल इश्यूज़ से हट कर प्रॉपरली आप कह लें कि जो माशरे के हसास मसाइल हैं, जो इंसानी ताल्लुकात की नौइयत है या इंसानी फ़ितरत है या इंसानी नफ्सियात है, उस पर मैंने फिर लिखना स्टार्ट किया। और उसके लिए मैं फिर पोइट्री का सहारा लिया। और शायरी मेरे नज़दीक एक अंदाज़े बयां है और इजहार का एक ज़रिया है आप कह लें। और ये वो रूहानी रियाज़त है जिसको ना लफ्ज़ों में आप ढालने के बाद आपके जो आपके दाखिली और ख़ारजी अवामिल होते हैं उनको आप यकजा कर रहे होते हो और माशरे के सामने बयान कर रहे होते हो। तो इसी सिलसिले में मैंने किताब लिखी जिसका उन्वान है लफ्ज़ों में लिपटे एहसास। इस किताब को लिखना बतौर लड़की इस मादियत परस्ती के दौर में आप कह सकते हैं, और मादियत परस्ती के इस दौर में एक नाम नहाद स्टेटस की आड़ में खोखले समाज में बतौर लड़की इस अंदाज़ को बयान करना या अपनाना मेरे लिए एक चैलेंज था। लेकिन फिर भी मैंने हर मौजू पे शायरी लिखी, बोल्ड टॉपिक्स पर भी लिखी, अपने पेरेंट्स पर भी लिखी। जो कुछ मैंने जैसे जैसे महसूस किया उसको मैंने शायरी में ढाल दिया और उसको मैंने लफ्ज़ों में लिपटे एहसास का नाम दिया। दैन मेरी जो सेकंड बुक है वो मैंने लिखी मोहब्बत ज़ात पात में गुम। इसका उन्वान है, ये माशरे के एक नाजुक मसले पर, सुलगते मसले पर लिखी गई है, जैसे कि नाम से भी ज़ाहिर होता है ज़ात पात। देखें, इस्लाम के हवाले से अगर हम बात करें, इस्लाम कोई मज़हबी ऐसा मज़हब नहीं है कि जो किसी एक ग्रोह के लिए हो या कौम के लिए हो। ये एक आलमगीर और आफाकी नौयत का मज़हब है। और सवाल लोग करते हैं कि यार मज़हब के अंदर, इस्लाम के अंदर ज़ात पात और हसब नसब मौजूद है। मैंने इसकी बीख पुनी करने के लिए लिखी, इस्लाम के अंदर ज़ात पात मौजूद नहीं है, ज़ात पात का फितना मुसलमानों के अंदर मौजूद है। तो इसमें यह है कि देखें, जिस तरह से कुरान पाक की एक आयत भी है
کہ اے لوگوں بے شک ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا، پھر تمہاری ذاتیں اور قبیلے بنائے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، شناخت کر سکو۔ اللہ کے نزدیک جو متقی ہے وہی پرہیزگار اور متقی ہے، وہی سب سے برتر ہے۔ اور اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جس نے عصبیت پر جنگ کی وہ ہم میں سے نہیں، جس نے عصبیت کی طرف راغب کیا وہ ہم میں سے نہیں، جس نے عصبیت پر جان دی وہ ہم میں سے نہیں۔ اب جب ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس معاشرے میں، اس مسلمان معاشرے کے اندر پاکستان جو کہ اسلام کے نام پر بنا تھا، اس پہ ذات پات کیوں موجود ہے؟ اور پھر اس کو محبت کے ساتھ میں نے محبت جیسے نازک مسئلے کے ساتھ یا آپ کہہ لیں موضوع کے ساتھ اس کو میں نے اس لیے کنیکٹ کیا، بینگ اے ینگ گرل، اگر میں نوجوانوں کی ترجمانی کروں، اس میں دیکھیں ہمارے جو ٹین ایجرز ہوتے ہیں یا ہمارے جو اسکول گوئنگ، کالج گوئنگ، یونیورسٹیز گوئنگ اسٹوڈنٹ ہیں، ایک ہمارے معاشرے کا رجحان ہے جن سے مخالف کی کشش میں ہو جانے والی دوستی، دین وہ ود دا پیسج آف ٹائم کہیں نہ کہیں ایک فطری جذبہ ہے محبت، اس میں کنورٹ ہو جاتی ہے۔ ایگزیکٹلی یہی چیز میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آج کی جو ہماری جنریشن ہے، بری چیز نہیں ہے کہ وہ ڈیجیٹل میڈیم کی طرف جاتی ہے، لیکن آپ کو کس چیز نے موٹیویٹ کیا کہ جی آپ نے یہ جو کاغذ ہے نا، یہ اس کاغذ والے میڈیم پہ رہنا ہے، کتاب لکھنی ہے؟ اور ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ نثر یا نظم دونوں میں سے فیوریٹ آپ کا طریقہ کون سا ہے کہ جس سے آپ اپنے آپ کو ایکسپریس کرتے ہیں؟ اچھا، سب سے پہلے میں اس کا جواب دے دیتی ہوں کہ میرا فیوریٹ طریقہ کون سا ہے۔ میرا فیوریٹ طریقہ نثر ہے۔ شاعری بھی میں کرتی ہوں، لیکن شاعری میں نا کچھ ٹیکنیکل چیزیں ہوتی ہیں لائک بحر وغیرہ، اس میں توازن کرنا ہوتا ہے، لیکن میرا یہ ہے کہ میں آزاد شاعری لکھتی ہوں اور ٹیکنیکل چیزوں کو میں مد نظر نہیں رکھ سکتی کیونکہ میرا لٹریچر سبجیکٹ نہیں ہے، میں نے ماسٹرز پولیٹیکل سائنس میں کیا ہوا ہے، اور وہ کہا جاتا ہے کہ بڑا ہی رف سا ڈرائی سا سبجیکٹ ہے، اور لٹریچر جو ہے ایک زندگی سے بھرپور چیز ہے، تو میں اس لیے نثر کو ترجیح دیتی ہوں۔ اور نثر میں میرا یہ ہے کہ میں نثر کے اندر کوٹیشنز لکھ رہی ہوتی ہوں، میرے آپ سوشل میڈیا پر دیکھ لیں، فیس بک پیج وغیرہ پہ، تو میں نثر کے ذریعے کوٹیشنز وغیرہ لکھ کے جو میرے اسلوب بیاں ہیں یا آپ کہہ لیں دل کی آواز ہے وہ پہنچا رہی ہوتی ہوں۔ اور دوسری بات، دوسرا سوال آپ نے یہ کیا کہ مجھے کس چیز نے موٹیویٹ کیا، دیکھیں کتاب سے نا ہمارا جو تعلق ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے، ہم لوگ میٹیریلسٹک بن چکے ہیں اس معاشرے میں، افراتفری کے دور میں، مادیت پرستی کے دور میں ہم لوگ احساس سے عاری ہو رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم علم و ادب سے دور ہیں، تو ادب وہ چیز ہے جو کہ ہماری ایک روایت بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم اس سے اگر جڑے رہیں گے تو ہمارے اندر احساس ایکٹیو رہے گا، اور جن معاشروں میں احساس ختم ہو جائے وہ معاشرے ختم ہو جاتے ہیں۔ اور اس نازک مسئلے پہ میں نے اس لیے لکھا، جس طرح سے آپ سٹارٹ میں کہہ رہے تھے کہ ایک اچھی چیز ہے، بلا شبہ دیکھیں ایک فطری چیز ہے اور اچھی چیز ہے، جن سے مخالف کی دوستی، محبت، یہ سب کچھ نا اس وقت ہمارے معاشرے کو بے راہ روی کی طرف لے کر جا رہا ہوتا ہے جب آپ نکاح کو مشکل بنا رہے ہوتے ہیں۔ اور یہی وہ تمام تر چیزیں ہیں، بالکل یہی وہ تمام تر چیزیں جن میں ہم عام معاملات میں بات نہیں کرتے، لیکن آپ نے کتابیں لکھ ڈالی۔ بہت شکریہ عائشہ۔